السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ انداز میں گزارا جہاں پر ہزاروں کی تعداد میں میرے سامنے نوجوان موجود ہیں۔ اے میری قوم کے جوانوں، ذرا غور تو کرو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پوری زندگی کا حساب تو لے گا ہی لے گا۔ یہاں تک ارشاد فرمایا وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ۔ ایک ذرے کے برابر نیکی کی ہوگی، اللہ تمہیں وہ بھی دکھائے گا۔ ایک ذرے کے برابر برائی کی ہوگی، اللہ تمہیں وہ بھی دکھائے گا۔ پوری زندگی کا حساب لیا جائے گا۔ یہاں تک فرمایا اگر تم نے کسی کی دیوار کو کھرچا ہوگا اور تمہارے ناخن میں جتنی مٹی آئی ہوگی اس مٹی کے بارے میں بھی اللہ تم سے پوچھے گا۔ اب مجھے بتاؤ، پوری زندگی کا حساب ہونے کے بعد پھر الگ سے جوانی کے بارے میں پوچھا جائے گا، تم نے اپنی جوانی کو کہاں گزارا، اپنی جوانی کو کس طرح گزارا۔ اب میرے جوانوں بتاؤ، آج میری قوم کے جوان اپنی راتوں کو کس طریقے سے گزار رہے ہیں، اپنے دن کو کس طریقے سے گزار رہے ہیں۔ بولو اپنی راتیں کہاں گزارتے ہو، اپنے دن کہاں گزارتے ہو، اپنی صبح کہاں گزارتے ہو، اپنی شام کہاں گزارتے ہو۔ اے میری قوم کے جوانوں، ہمیں فخر ہے آپ پر، اللہ اکبر، کہ جو جذبات تم نعرے لگاتے ہو اگر وہ جذبات کو عمل میں استعمال کرو، میری قوم کے جوانوں، اپنے وقت کو برباد کرنے والے جوانوں، گیم کھیلنے والے جوانوں، موبائل کا بیجا استعمال کرنے والے جوانوں، اللہ رب العزت نے جوانی کے لمحات بہت خوبصورت دیے ہیں۔ یاد رکھنا، جوانی جانے کے لیے آتی ہے، جوانی ہمیشہ رہتی نہیں ہے۔ اللہ اکبر، یہاں جوانی کی اہمیت پر مجھے ایک بات یاد آ رہی ہے، ذرا غور سے سننا، توجہ سے سننا، تھوڑا سننے سنانے کا ماحول بنائیے تو بہت خوبصورت سی باتیں یاد آ رہی ہے۔ ایک بڑے میاں تھے، بڑے بزرگ تھے، اور بڑھاپے کی وجہ سے ان کی کمر جھک گئی تھی، تو وہ جھکے ہوئے کہیں جا رہے تھے۔ ایک نوجوان کو مستی سوجی اور اس جوان نے اس بزرگ کا مذاق اڑانا چاہا اور ان کو تنگ کرتے ہوئے کہا، بابا کیا ڈھونڈ رہے ہو؟ اگر کسی کی کمر جھک جائے تو ایسا لگتا ہے کہ وہ کچھ ڈھونڈ رہا ہے۔ اس بزرگ کا مذاق اڑاتے تھے۔ اس جوان نے کہا، بابا کیا ڈھونڈ رہے ہو؟ اس کو دنیا، اب جب کہ میری جوانی چلی گئی ہے، میں اپنی جوانی کو ڈھونڈ رہا ہوں، اپنی جوانی کو تلاش کر رہا ہوں۔ اے میری قوم کے جوانوں، تم وہی ہو
जिन्होंने उस के साहिल में कश्तियां जलाई थी। ऐ मेरी कौम के जवानों, तुम वही हो जिन्होंने यूरोप के कलीसियाओं में अज़ानें दी थी। तुम वही हो, तुमने पहले सलमान के घोड़े दौड़ाए थे। इकबाल जैसे मुफक्किर को तुम्हारी असमत के आगे ये बात कहनी पड़ी। दी अज़ानें कभी यूरोप के कलीसियाओं में, दी अज़ानें कभी यूरोप के कलीसियाओं में और अफ्रीका के तपते हुए सहराओं में। दश्त तो दश्त है, दरिया भी न छोड़े हमने, पहले जुल्मात में दौड़ा दिए घोड़े हमने। तुम वो हो मेरी कौम के जवानों, तुम चाहो तो इनकलाब पैदा कर सकते हो, तुम चाहो तो हालात का धारा बदल सकते हो, मगर याद रखना असल में लोगों को खतरा है तो मुस्लिम जवानों की तैरीफ से खतरा है, उनकी सलाहियतों से खतरा है। इसलिए दुनिया हमारे जवानों को वक्त की बर्बादी में लगा चुकी है, दुनिया हमारे जवानों को नशे में मुब्तला कर चुकी है, दुनिया हमारे जवानों को अय्याशी में मुब्तला कर चुकी है। बस अपने जवानों से, चूंकि वक्त तो बहुत ज्यादा हुआ, मैं बहुत देर से पहुंचे, ट्रैफिक में फंस गया, बल्कि इतनी ताकीद हुई कि आवाना बांधने का भी लोगों ने मौका नहीं दिया। मैं ऐसे ही जैसे लिबास में था सफर के वैसे ही चला आया। थोड़ी देर बस दिल के दर्द के तौर पर ये पैगाम देना चाहता हूँ दिल्ली की सरजमीन पर रहने वालों, ऐ मेरी कौम के जवानों, अगर चाहोगे तुम लड़कियों से नाजायज और हराम मोहब्बत नहीं करोगे तो कभी तुम्हें कामयाबी नहीं मिल सकती। तुम मस्जिदों को वीरान करोगे तो कभी तुम्हें कामयाबी नहीं मिल सकती। तुम अनपढ़ और जाहिल रहोगे तो तुम्हें कभी कामयाबी नहीं मिल सकती। तुम नौजवान हो, जवान किसी कौम का मुस्तकबिल होता है, जवान किसी कौम का सरमाया होता है। जिस कौम का जवान संवर जाता है उस कौम की तारीख सुनहरी हरोफों से लिखी जाती है। जिस कौम का जवान बिगड़ जाता है उस कौम को सफाई हस्ती से मिटा दिया जाता है। आज दुनिया हमारे जवानों को बिगाड़ने की कोशिश कर रही है। ऐ मेरी कौम के जवानों, अपनी जिम्मेदारी का एहसास करो। तुम मोबाइल पर गेम खेलने के लिए नहीं हो, तुम आवारागर्दी करने के लिए नहीं हो, तुम नशा करने के लिए नहीं हो, तुम अय्याशी करने के लिए नहीं हो, बल्कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो जवानी की जिंदगी दी है, अल्लाह को जवान भी पसंद है और जवानी की इबादत भी पसंद है। अल्लाह रब्बुल इज्जत जवान जो इबादत करते हैं, जो जवान इबादत करते हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत जवानों को बूढ़ों पर ऐसी फजीलत अता करता है जैसे अल्लाह ने रसूलों को मखलूक पर फजीलत अता की है। याद रखो, पे मेहनत करो। नंबर 1, हमें दीनदार बनना है, दीनदार बनो, गुनाह मत करो। जहाँ गुनाह है वहाँ फना है, गुनाह जहाँ आता है वहाँ बर्बादी होती है। गुनाह इंसान को बर्बाद कर देता है, गुनाह इंसान को तबाह कर देता है। और याद रखना, अगर